अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। नाम है हिना। हिना नाम के मायने है मेहंदी की पत्ती। नाम है लामिया। लामिया नाम के मायने है खूबसूरत जुल्फ़ों वाली। नाम है इसहाल। मायने है जन्नत का फूल। नाम है सुल्ताना। सुल्ताना नाम के मायने है मलका और हुक्मरान। नाम है शबनम। शबनम नाम के मायने है रात को पड़ने वाली नमी। नाम है फरहीन। फरहीन नाम के मायने है अक्ल वाली। नाम है अदीबा। अदीबा नाम के मायने है इल्मो अदब जानने वाली। नाम है अर्शिया। अर्शिया नाम के मायने है अल्लाह का घर। नाम है अलीशा। अलीशा नाम के मायने है खुदा की तरफ से महफूज। नाम है इशाल। इशाल नाम के मायने है जन्नत का फूल। नाम है यास्मीन। यास्मीन नाम के मायने है चमेली का फूल। नाम है फरजाना। मायने है होशियार और अक्लमंद। नाम है फ़रा। फ़रा नाम के मायने हैं खुशी और मुसर्रत। नाम है अलीज़ा। अलीज़ा नाम के मायने हैं बेशकीमती। नाम है मारिया। मारिया नाम के मायने हैं चाहत करने वाली। नाम है कुरतुलैन। मायने हैं खूबसूरत आँखें। नाम है लारेब। लारेब नाम के मायने हैं बेशक और यकीनन। नाम है कोमल। कोमल नाम के मायने हैं नर्म व नाजुक। नाम है हादिया। हादिया नाम के मायने है रास्ता दिखाने वाली। नाम है अफरोज़। अफरोज़ नाम के मायने है रोशन करने वाली। नाम है रबाब। रबाब नाम के मायने है साज का नाम। नाम है अबीरा। अबीरा नाम के मायने है खुशबू और महक। नाम है अरीना। अरीना नाम के मायने है बहुत कदूस। नाम है इंसिया। इंसिया नाम के मायने है खुदा का तोहफ़ा। नाम है आसिया। आसिया नाम के मायने है एक मोमिन औरत। नाम है रुखसार। रुखसार नाम के मायने है खूबसूरत गाल। नाम है रिफ़त। रिफ़त नाम के मायने है इज़्ज़त और बुलंदी। नाम है युसरा। युसरा नाम के मायने है खुशहाली। नाम है तस्नीम। तस्नीम नाम के मायने है जन्नत की नहर। नाम है जवेरिया। जवेरिया नाम के मायने है खुशियाँ बांटने वाली। नाम है अफीफ़ा। अफीफ़ा नाम के मायने है पारसा औरत। नाम है सुमेरा। सुमेरा नाम के मायने है रात का मुसाफिर। नाम है महरीन। महरीन नाम के मायने है मोहब्बत करने वाली। नाम है फ़बीहा। फ़बीहा नाम के मायने है खुशकिस्मत। नाम है समरीन। समरीन नाम के मायने है फ़ायदा उठाने वाली। नाम है रेशमा। रेशमा नाम के मायने है सुनहरी और कीमती। नाम है हुदा। हुदा नाम के मायने है हिदायत देने वाली। नाम है हबीबा। हबीबा नाम के मायने है प्यारी और महबूब। नाम है सनम। सनम नाम के मायने है महबूब। नाम है मरियम। मरियम नाम के मायने है पाकीज़ा और पाक दामन। नाम है इफ़रा। इफ़रा नाम के मायने है माहिर और काबिल। नाम है मनाल। मनाल नाम के मायने है कामयाबी पाने वाली। नाम है आनिया। आनिया नाम के मायने है ताल्लुक़ रखने वाली। नाम है हरम। हरम नाम के मायने है शानदार और बेहतरीन। नाम है इन्हाता। इन्हाता नाम के मायने है हिकमत वाली। नाम है मिरहा। मिरहा नाम के मायने है अल्लाह का तोहफ़ा। नाम है मनाहिल। मनाहिल नाम के मायने है ताज़ा पानी की बहार। नाम है अस्मा। अस्मा नाम के मायने है मिसाल और नमूना। नाम है आयमा। आयमा नाम के मायने है रहनुमा और हाकिम। नाम है शाज़िया। शाज़िया नाम के मायने है निराली और नायाब। नाम है सदफ़। सदफ़ नाम के मायने है चमकदार मोती। नाम है ज़ीनत। ज़ीनत नाम के मायने है सजावट और खूबसूरती। नाम है मदीहा। मदीहा नाम के मायने है तारीफ़ करने वाली। नाम है सोनिया। सोनिया नाम के मायने है अक्लमंद और दानिशमंद। नाम है अर्शी। अर्शी नाम के मायने है अर्श की रहने वाली। नाम है नसरीन। नसरीन नाम के मायने है सफ़ेद फूल। नाम है अरूज। अरूज नाम के मायने है तरक्की पाने वाली। नाम है रकिया। रकिया नाम के मायने है नर्म व नाजुक। नाम है नबीला। नबीला नाम के मायने है हौसला और हिम्मत। नाम है सबरीना। सबरीना नाम के मायने है मलका और शहज़ादी। नाम है ज़हरा। ज़हरा नाम के मायने है खूबसूरत कली। नाम है सादिया। सादिया नाम के मायने है शहज़ादी।
نام ہے الشبا، الشبا نام کے معنی ہے معصوم اور پیاری۔ نام ہے تنزیلہ، تنزیلہ نام کے معنی ہے نازل کی گئی۔ نام ہے ایمان، ایمان نام کے معنی ہے عقیدہ اور پناہ۔ نام ہے ہادیہ، ہادیہ نام کے معنی ہے راستہ دکھانے والی۔ نام ہے سمینہ، سمینہ نام کے معنی ہے قیمتی چیز۔ نام ہے رامین، رامین نام کے معنی ہے کامیاب عورت۔ نام ہے نائلہ، نائلہ نام کے معنی ہے کامیابی پانے والی۔ نام ہے رائنا، رائنا نام کے معنی ہے حسین اور جمیل۔ نام ہے آبرو، آبرو نام کے معنی ہے شہرت اور عزت۔ نام ہے نکھت، معنی ہے مہک اور خوشبو۔ نام ہے سامیہ، سامیہ نام کے معنی ہے سننے کی طاقت۔ نام ہے حرم، معنی ہے نیک اور شریف عورت۔ نام ہے رابعہ، رابعہ نام کے معنی ہے بزرگی اور خاتون۔ نام ہے امیمہ، امیمہ نام کے معنی ہے ہدایت دینے والی۔ نام ہے صوفیہ، صوفیہ نام کے معنی ہے خوبصورت اور ذہانت۔ نام ہے فضا، فضا نام کے معنی ہے کھلے دل والی۔ نام ہے بشریٰ، بشریٰ نام کے معنی ہے خوشخبری۔ نام ہے لبنہ، لبنہ نام کے معنی ہے دودھ جیسی رنگت والی۔ نام ہے رمشا، رمشا نام کے معنی ہے پھولوں کا گلدستہ۔ نام ہے فائزہ، فائزہ نام کے معنی ہے حاصل کرنے والی۔ نام ہے زنیرہ، زنیرہ نام کے معنی ہے جنت کا خوبصورت پھول۔ نام ہے تنشیہ، تنیشا نام کے معنی ہے پیر کو پیدا ہوئی۔ نام ہے عبیرہ، عبیرہ نام کے معنی ہے خوشبو اور مہک۔ نام ہے ہیرا، ہیرا نام کے معنی ہے غار یعنی مقدس جگہ۔ نام ہے حاکمہ، حاکمہ نام کے معنی ہے حکومت کرنے والی۔ نام ہے حفیدہ، حفیدہ نام کے معنی ہے مددگار۔ نام ہے کیسرا، کیسرا نام کے معنی ہے سلطانہ اور ملکہ۔ نام ہے حامزہ، معنی ہے خوش اخلاق اور خوش مزاج۔ نام ہے قندیل، قندیل نام کے معنی ہے چراغ اور شمع۔ نام ہے حاجیہ، معنی ہے رکھوالی کرنے والی۔ نام ہے حدیقہ، حدیقہ نام کے معنی ہے پھولوں کا باغ۔ نام ہے حافظہ، معنی ہے حفظ کرنے والی۔ نام ہے کرینہ، معنی ہے اندازہ اور سلیقہ۔ نام ہے قدیرہ، قدیرہ نام کے معنی ہے طاقتور اور قدرت رکھنے والی۔ نام ہے قادرہ، معنی ہے طاقت رکھنے والی۔ نام ہے قدومہ، معنی ہے سخی اور فیض۔ نام ہے کریہہ، معنی ہے عمدہ اور بہتر۔ نام ہے قاسمہ، معنی ہے تقسیم کرنے والی۔ نام ہے کوثر، کوثر نام کی معنی ہے جنت کی ایک ندی۔ نام ہے کاظمہ، معنی ہے غصے کو پی جانے والی۔ نام ہے کرن، کرن نام کی معنی ہے روشنی کی شعاع۔ نام ہے کشور، معنی ہے ملک اور سلطنت۔ نام ہے کنزہ، معنی ہے خزانہ رکھنے والی۔ نام ہے کشمالہ، معنی ہے پھولوں کا ہار۔ نام ہے بازمہ، معنی ہے محفل اور مجلس۔ نام ہے وکیلہ، معنی ہے نایاب اور کارساز۔ نام ہے کشمالہ، معنی ہے پھولوں کا ہار۔ نام ہے بینا، معنی ہے عقل مند اور خوبصورت۔ نام ہے بانو، بانو نام کے معنی ہے خاتون۔ نام ہے کلثوم، معنی ہے بھرے گالوں والی۔ نام ہے وینا، معنی ہے روما کی لڑکی۔ نام ہے واصفہ، معنی ہے شریف اور نیک۔ نام ہے بیلا، معنی ہے ایک خوشبودار پھول۔ نام ہے واسیہ، معنی ہے رہنما خاتون۔ نام ہے بے نظیر، معنی ہے بے مثال اور لاثانی۔ نام ہے واحدہ، معنی ہے یکتا اور اکیلی۔ نام ہے وسیمہ، معنی ہے حسین اور خوبصورت۔ نام ہے بنش، بنش نام کے معنی ہے عقل مند اور سمجھدار۔ نام ہے بطول، بطول نام کے معنی ہے قابل اور لائق۔ نام ہے یاسمین، معنی ہے چنبیلی کا پھول۔ نام ہے بختاور، معنی ہے خوش قسمت اور مقدر والی۔ نام ہے بیا، بیا نام کے معنی ہے بابرکت۔ نام ہے بشریٰ،
بشرا نام کے معنی ہے خوشخبری. نام ہے یسرا. یسرا نام کے معنی ہے خوشحال اور مطمئن. نام ہے اندلیب. معنی ہے بلبل. نام ہے امیرہ. معنی ہے بڑا قبیلہ. نام ہے افیرہ. معنی ہے معاف کرنے والی. نام ہے عظمیٰ. عظمیٰ نام کے معنی ہے بزرگ عورت. نام ہے عفیفہ. عفیفہ نام کے معنی ہے پارسا عورت. نام ہے امارہ. معنی ہے سورج اور آفتاب. نام ہے عنبرین. معنی ہے عنبر کی طرح. نام ہے اشنا. معنی ہے خوبصورت